उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज आपसे थोड़ी सी इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा। इसराइल और यूएई के माबैन जो डील हुई है, मुआहदा हुआ है, वो कैसे हुआ, किसने इसमें अहम किरदार अदा किया। आपने इस हवाले से तो काफ़ी वीडियोस देखी होंगी, इंफॉर्मेशन भी आपने पढ़ी होगी कि इस मुआहदे के होने के बाद अब इसका फ़लस्तीन के लिए क्या मतलब है, या इसका नतीजा दीगर जो मुसलमान ममालिक हैं उनके लिए क्या होगा। आने वाले दिनों में और कौन से ममालिक हैं जो इसराइल को तस्लीम करने जा रहे हैं या फिर उनके साथ कोई पीस डील करने जा रहे हैं। इन तमाम चीज़ों से कतई नज़र मैं आज आपके साथ वो इंफॉर्मेशन शेयर करूंगा जो सिर्फ और सिर्फ उस हवाले से है कि ये मुआहदा आखिर हुआ कैसे और किन लोगों ने इसमें अहम किरदार अदा किया। आप लोगों ने पाकिस्तान में अक्सर सुना होगा, एक बात कही जाती है कि व्हाट्सएप सहाफत कि सहाफ़ियों के कुछ ऐसे ग्रुप हैं जिनको व्हाट्सएप के ज़रिए पैगामात जाते हैं, फिर वो उसके मुताबिक सवाल करते हैं या उसके मुताबिक अपनी खबरें देते हैं। ये जो पीस डील हुई है या जो मुआहदा हुआ है यूएई, मुत्तहिदा अरब अमारात और इसराइल के माबैन, ये नतीजा है व्हाट्सएप सफारतकारी का। जी हाँ, जिस तरह व्हाट्सएप सहाफत हो रही है पाकिस्तान में, इसी तरह इस वक्त मिडिल ईस्ट और अमेरिका के माबैन व्हाट्सएप सफारतकारी हो रही है। इसमें अहम किरदार अदा किया है प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद जैराड कुश्नर और उनके जो खित्ते में दोस्त हैं, जिसमें सऊदी वली अहद भी हैं, उसके अलावा यूएई के जो वली अहद हैं उनके साथ भी उनकी बड़ी अच्छी दोस्ती है। और इतनी अच्छी दोस्ती है कि कहा जाता है कि मैसेजेस व्हाट्सएप के ऊपर तबादला होते हैं, व्हाट्सएप के ऊपर बातें होती हैं, एक दूसरे को मैसेज भेजे जाते हैं। इसी वजह से कहा जा रहा है कि ये जो डील है ये व्हाट्सएप सफारतकारी का नतीजा है। क्या ये मुआहदा अचानक हुआ, कुछ हफ्तों के दौरान इस हवाले से निगोशिएशंस हुई, या कुछ अरसा पहले से इस तरह की बातें चल रही थी? इसके लिए हमें थोड़ा सा पीछे जाना पड़ेगा। प्रेसिडेंट ट्रंप ने जब से हुकूमत संभाली है और उसके बाद उन्होंने अपने दामाद को, जब मिडिल ईस्ट का जो पीस प्रोसेस है उसको देखने के लिए अपॉइंट किया, तो बहुत सारे लोगों ने अमेरिका के अंदर उनके ऊपर तनकीद की और ये कहा कि जमहूरियत के अंदर अपने दामाद को इस तरह का अहम ओहदा देना, इसको अच्छा नहीं समझा जाता। और जिस तरह आपको भी पता है, दीगर भी जो जमहूरी मुल्क हैं वहां पे उन हुक्मरानों पे तनकीद होती है जो अपने रिश्तेदारों के अंदर ही ओहदे बांट देते हैं या अहम ओहदों पे उनको तैनात कर देते हैं। लेकिन जब प्रेसिडेंट ट्रंप की जानिब से उनके दामाद को तैनात किया गया, खुसूसन मशरिक वुस्ता के मामलात को देखने के लिए, तो अरब रियासतों की जानिब से उसको बड़ा पसंद किया गया। उसकी वजह यह है कि अरब रियासतों में जमहूरियत तो है नहीं है, वहां के जो हुक्मरान हैं वो जाती ताल्लुकात बनाते हैं और उस पे वो अपने एजेंडे को आगे लेके जाते हैं या उससे अपने वो काम करवाते हैं। खुसूसन सऊदीज ने इसको वेलकम किया, इसलिए कि उनका ये ख्याल था कि किसी अमेरिकन सफारतकार से या ब्यूरोक्रेट से डील करने से बेहतर है कि हम प्रेसिडेंट ट्रंप के दामाद से बात करें, उन्हीं के अपने किसी घर के बंदे से बात करें, तो हम अपने मामलात को सही तरीके से आगे ले जा सकेंगे। इसलिए कि वो यूज्ड हुए हैं, वहां पे जब उन्होंने कोई काम करवाना होता है तो अपने ही किसी रिश्तेदार को किसी ओहदे पे तैनात कर दिया जाता है। जिस तरह आपको पता है ये सारी अरब रियासतों में किस तरह तैनातियां होती हैं, तो उधर इस चीज को वेलकम किया गया। अब ये जो मुआहदा हुआ ये अचानक नहीं हो गया। इस हवाले से अमेरिका के सामने भी कुछ शराइत रखी गई। एक तो था ईरान और वेस्ट की जो पीस डील थी उसको किसी तरीके से खत्म किया जाए, और इस हवाले से प्रेसिडेंट ट्रंप का जो मौकिफ है वो आप लोग सुनते आए हैं। और अगर हम कुछ अरसा पीछे जाएं तो आपको याद होगा कि एक सऊदी सहाफी जमाल खशोगी का कत्ल हुआ था तुर्की में, सऊदी कौंसलेट के अंदर। बेसिकली उनको मार के वहां पे उनकी लाश के टुकड़े करके उनकी लाश को कहीं दबा दिया गया था या वहां से स्मगल कर दिया गया था, वो आज तक नहीं पता चला। उसके बाद आपको पता है कि अमेरिका ने अपनी स्टेटमेंट दी थी, स्टेट डिपार्टमेंट ने अपनी स्टेटमेंट जारी की थी और पूरी दुनिया से सऊदी हुकूमत और खुसूसन वली अहद मोहम्मद बिन सलमान को तनकीद का निशाना बनाया गया था। लेकिन अब आपने देखा होगा कि वो खबर उसके बाद बिल्कुल बैठ गई। अब उस हवाले से ना कोई बात कर रहा है, ना कोई तहकीकात का मुतालबा कर रहा है। उस सारे मामले को दबाने में भी व्हाट्सएप सफारतकारी ने एक अहम किरदार अदा किया। व्हाट्सएप सफारतकारी को समझने के लिए मैं आपको एक और मिसाल भी यहाँ पे दूंगा कि जो सऊदी सहाफी थे जिनका कत्ल हुआ तुर्की के अंदर, वो अमरीकी अखबार वॉशिंगटन पोस्ट के लिए लिखते थे। सऊदी क्राउन प्रिंस मोहम्मद बिन सलमान ने वॉशिंगटन पोस्ट का दौरा किया, वो अखबार जिसके लिए जमाल खशोगी लिखते थे, और वहां पे जो वॉशिंगटन पोस्ट के मालिक हैं जेफ बेजोस, जो अमेज़न को भी ओन करते हैं और दुनिया के सबसे अमीर आदमी हैं, उनसे उनकी वहां पे मुलाकात हुई। दोनों ने एक दूसरे के साथ नंबर एक्सचेंज किए और उसके बाद उनके कोई मैसेजेस वगैरह भी एक्सचेंज हुए। और बाद में जेफ बेजोस की टीम ने ये इल्जाम लगाया कि सऊदी क्राउन प्रिंस के मोबाइल से जो हमें मैसेज आया
اس کے ذریعے ان کا فون اور ان کا واٹس ایپ ہیک کیا گیا جیف بیزوس کا، جس کے بعد ان کی ذاتی انفارمیشن کو لیک کیا گیا. اس لیے کہ جب سعودی کراؤن پرنس ان سے ملے اور اس کے بعد بھی جو سعودی حکام تھے وہ واشنگٹن پوسٹ کے اوپر یہ پریشر ڈالتے رہے کہ جمال خاشقجی کو آپ نہ لکھنے دیں اپنے اخبار کے لیے، اس لیے کہ وہ سعودی رائل فیملی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہیں ان تحریروں میں جو آپ کی اخبار واشنگٹن پوسٹ میں چھپتی ہیں. اب سعودی کراؤن پرنس نے جیف بیزوس کا فون کس طرح ہیک کیا، سعودی انٹیلیجنس نے کون سا سافٹ ویئر یوز کیا؟ جی انہوں نے ایک سافٹ ویئر یوز کیا جو $60 ملین کے عوض انہوں نے اسرائیل سے خریدا تھا. اسرائیل کی کمپنی ہے NSO، اس سے وہ سافٹ ویئر خریدا گیا اور اس کے ذریعے واٹس ایپ اکاؤنٹ ہیک کیے گئے سعودی رائل فیملی کے مخالفین، جس میں جیف بیزوس کا اکاؤنٹ بھی شامل تھا، جمال خاشقجی کا اکاؤنٹ بھی شامل تھا، اور اس کے علاوہ جو دیگر ان کے مخالفین ہیں ان کے اکاؤنٹ بھی ہیک کیے گئے. تو یہ جو میں واٹس ایپ سفارتکاری کہہ رہا ہوں، واٹس ایپ نے بڑا اہم کردار ادا کیا ان دونوں ملکوں کو قریب لانے میں، خصوصاً سعودی عرب کی جو خفیہ ایجنسی ہیں اور اس کے ساتھ ساتھ اسرائیل کی جو خفیہ ایجنسی ہے، انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ بہت زیادہ تعاون کیا ان لوگوں کو ٹارگٹ کرنے میں جو سعودی رائل فیملی کے خلاف تھے یا ان کے ناقدین تھے. اس سے پہلے بھی میں ایک ویڈیو میں آپ لوگوں کے ساتھ ذکر کر چکا ہوں کہ جب کورونا آیا اور کورونا کی ٹیسٹنگ کٹس مارکیٹ میں نہیں مل رہی تھی تو اسرائیل کی خفیہ ایجنسی نے 2 عرب ممالک سے راتوں رات لاکھوں کورونا کی ٹیسٹنگ کٹس حاصل کی اور ان کو خفیہ طیارے کے ذریعے اسرائیل پہنچایا گیا. اور یہ جتنی بھی انفارمیشن میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہا ہوں جیف بیزوس کے حوالے سے یا یہ کورونا کٹس کے حوالے سے، یہ آپ گوگل کر سکتے ہیں، اس پہ آپ کو آرٹیکلز بھی مل جائیں گے، انفارمیشن بھی مل جائے گی، یہ ساری چیزیں پبلک ڈومین میں آپ ان کو سرچ کر سکتے ہیں. تو یہ جو ڈیل ہوئی ہے UAE کی اور اسرائیل کی، اس میں واٹس ایپ سفارتکاری نے اہم کردار ادا کیا ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ اس ڈیل کے ہونے سے پہلے دوسرے جو مسلمان ممالک ہیں خصوصاً پاکستان، ان کا پوائنٹ آف ویو بھی لیا جائے، خصوصاً جب پاکستان کے پرائم منسٹر عمران خان صاحب ورلڈ اکنامک فورم پہ گئے تو وہاں پہ ان سے یہ سوال ہوا کہ جی ہم نے سنا ہے کہ آپ اسرائیل کو تسلیم کر لیں گے اگر یہ ہو گیا تو وہ ہو گیا. تو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ مجھے نہیں معلوم کہ آپ کو یہ انفارمیشن کہاں سے ملی، ایسی کوئی بات نہیں ہے، جب تک فلسطین کے مسئلے کو حل نہیں کیا جاتا پاکستان کے تعلقات اسرائیل سے بہتر نہیں ہو سکتے. یہ اس وقت عمران خان صاحب نے جواب دیا تھا. لیکن یہ جو سوال عمران خان صاحب سے اس وقت کیا گیا اور اس طرح کی باتیں بار بار عمران خان صاحب کے سامنے اور پاکستان کے دیگر حکام کے ساتھ بھی شیئر کی گئیں، اس کا مقصد یہ تھا کہ ٹیسٹ کیا جائے کہ ریاست پاکستان کا اس حوالے سے کیا موقف ہے. پھر حال ہی میں آپ لوگوں نے دیکھا ہوگا کہ پاکستان کی حکومت کی جانب سے OIC پہ، سعودی عرب پہ تنقید کی گئی. اب یہ تنقید اس موقع پہ کیوں کی گئی؟ کیا پاکستان کے اداروں کو، پاکستان کی حکومت کو پہلے ہی پتا چل چکا تھا کہ UAE اور اسرائیل کی ڈیل ہونے جا رہی، اور واضح پیغام دیا جا سکے کہ اگر آپ یہ کوشش کر رہے ہیں کہ پاکستان اسرائیل کو مانے گا یا پاکستان اس حوالے سے اپنے موقف میں کوئی نرمی لائے گا تو وہ ممکن نہیں ہے.